अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज का वाक़या बहुत ही ज़बरदस्त वाक़या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी ने लोगों की बातें सुनकर अपने कानों में रुई ठोंस ली ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात न सुनाई दे। तुफैल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने कबीले के लिए बद्दुआ करने के लिए कहा, क्योंकि वो बदकार और बदजानी थे। अल्लाह ताला ने हदायत अता फरमाई, खुद भी मुसलमान हुआ और उसने अपने ख़ानदान को मुसलमान किया। उसके अलावा अपने पूरे कबीले को उसने इस्लाम की दावत दी और वो भी मुसलमान हो गया। आज का वाक़या बहुत ही ज़बरदस्त है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब करें, साथ वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले मिल सके। चलें वीडियो शुरू करते हैं। सैयदुना तुफैल बिन अमर दोसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि जब वो मक्का मुकरमा में आए तो उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ थे। कुरैश के आदमी चलकर उनके पास आए और तुफैल बहुत ही शरीफ इंसान थे और शायर भी थे, समझदार भी थे। कुरैश के लोगों ने उनसे कहा, ए तुफैल, आप हमारे शहर में तशरीफ़ लाए हैं और ये शख्स मोहम्मद है जो हमारे दरमियान में है। उसने हमें परेशान कर रखा है, उसने हमारी जमीयत को बखेर दिया है, हमारे मामलात में तफरीक डाल दी है। इसकी बात जादू का असर रखती है और वो आदमी उसके दरमियान, बाप के दरमियान, आदमी और उसके भाई के दरमियान, भाई और उसकी बीवी के दरमियान इसने तफरीक डाल दी है। हमें डर लगता है कि जिस मुसीबत में हम दो चार हैं, हम पहुंच चुके हैं, जो मुसीबत हम उठा रहे हैं, कहीं वो आप और आपकी कौम पर ना आ पड़े। लिहाजा ना तुम इससे बात करना, ना इसकी कोई बात ही सुनना। हज़रत तुफैल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि वो मुझे मुसलसल समझाते रहे, यहाँ तक कि मैंने भी इरादा कर लिया कि मैं ना इसकी आवाज़ सुनूंगा, ना इसकी कोई बात सुनूंगा, ना ही इससे बात करूंगा। चुनांचे सुबह के वक़्त जब मैं मस्जिद हराम में गया तो मैंने अपने कानों में रुई ठोस रखी ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात मेरे कान में न पड़े, ना मैं आपसे कुछ सुनना चाहता था। तुफैल फरमाते हैं कि जब मैं मस्जिद में गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा के पास खड़े होकर नमाज अदा कर रहे थे। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब खड़ा हो गया। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ कलाम सुनाना चाहते थे, चुनांचे मैंने बहुत उम्दा कलाम सुना। फिर मैंने अपने आप से कहा कि मेरी माँ मुझे गुम पाए, मैं एक समझबूझ रखने वाला एक समझदार शायर हूँ, मुझ पर अच्छा और बुरा पोशीदा नहीं रह सकता। क्यों ना हो कि मैं उस शख्स की बात सुनूं, अगर वो मुझे अच्छी लगी तो मैं कबूल कर लूंगा, अगर मुझे बुरी लगी तो मैं छोड़ दूंगा। तुफैल कहते हैं मैं वहाँ ठहर गया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर की तरफ लौटे तो मैं भी आप वसल्लम के पीछे हो लिया। आप अंदर दाखिल हुए तो मैं भी दाखिल हो गया। मैं आप वसल्लम से मुखातब हुआ, ए मोहम्मद, आपकी कौम ने मुझे आपके बारे में ये बातें कही हैं, उन्होंने मुझे आपके बारे में इतना डराया कि मैंने अपने कानों में रुई ठोंस ली ताकि मैं आपकी कोई बात सुन ना पाऊँ। फिर अल्लाह ताला ने मुझे आपकी जितनी बात सुनाना थी मैंने सुन ली, लिहाजा आप अब मुझे अपनी बात सुनाइए। फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इस्लाम की दावत दी और मुझे कुरान मजीद की तिलावत सुनाई। अल्लाह की कसम मैंने कभी इससे अच्छी और अदलो इंसाफ वाली बात न सुनी थी। तुफैल कहते हैं कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया और मैंने हक बात की गवाही दी। मैंने कहा, अल्लाह के नबी, मेरी कौम में मेरी बात मानी जाती है, मैं उनकी तरफ लौट कर उनको इस्लाम की दावत दूंगा। आप अल्लाह ताला से दुआ करें वो मुझे कोई ऐसी निशानी दे दे जो उन लोगों पर मददगार साबित हो और मैं उनके साथ उनको इस्लाम की दावत पर बुलाऊं, मैं उनको इस्लाम की दावत दूं। आप वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, तुफैल को कोई निशानी अता फरमा। तुफैल फरमाते हैं मैं अपनी कौम की तरफ रवाना हुआ, यहाँ तक कि जब मैं उनके सामने हाजिर हुआ तो मेरी आंखों के दरमियान चिराग की तरह नूर टपक रहा था, यानी पेशानी पर आंखों के दरमियान नूर टपक रहा था। मैंने कहा, है अल्लाह, चेहरे के अलावा मुझे किसी और जगह पर नूर। मुझे खदशा है कि कहीं लोग ये ख्याल ना करें कि उनका दीन छोड़ने की वजह से मेरे चेहरे का हुलिया बदल चुका है। तुफैल फरमाते हैं कि वो नूर जो था वो मेरे कोड़े में आ गया, यानी मेरी छड़ी में, मेरी लाठी में आ गया।
جب میں ان کی طرف آتا تو لوگ چراغاں کی طرح میرے کوڑے سے نور ٹپکتا دیکھتے، میری چھڑی سے، میری لاٹھی پر سے نور ٹپکتا دیکھتے۔ چنانچہ اس نشانی کے ساتھ جب صبح ہوئی ان کے پاس پہنچا تو میرے والد صاحب میرے پاس آئے۔ وہ بوڑھے آدمی تھے۔ میں نے ان سے کہا، ابا جان میری بات سنیں، میرا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، نہ آپ کا میرے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ میرے ابا جان نے کہا، اے میرے بیٹے وہ کیوں؟ میں نے کہا، کیونکہ میں مسلمان ہو چکا ہوں اور میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی پیروی شروع کر دی۔ میرے والد نے کہا، اے میرے بیٹے میرا بھی وہی دین ہے جو تیرا ہے۔ میں نے کہا، جائیے غسل کیجئے، میں آپ کو بھی وہی کچھ سکھاؤں جو مجھے سکھایا گیا۔ طفیل فرماتے ہیں، میرے والد محترم گئے اور غسل کیا، اپنے کپڑے پاک کیے اور میرے پاس آئے۔ میں نے ان کو اسلام کی دعوت دی اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ طفیل فرماتے ہیں، اس کے بعد میری بیوی میرے پاس آئی۔ میں نے کہا، سنو، میرا تیرے ساتھ کوئی تعلق نہیں اور نہ تیرا میرے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ اس نے کہا، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں۔ وہ کیوں؟ میں نے کہا، میرے اور تیرے درمیان اسلام نے فرق کر دیا ہے۔ میں نے کہا، میں نے محمد کے دین کی پیروی اختیار کر لی۔ اس نے کہا، میرا دین بھی وہی ہے جو تیرا دین ہے۔ میں نے کہا، جا زشرا چراگاہ کی طرف جاؤ، وہاں سے پاکیزگی اختیار کرو، غسل کرو۔ زشرا دوس قبیلے کا ایک بت خانہ تھا۔ اس کے ارد گرد ایک چراگاہ تھی جسے انہوں نے بت کے لیے محفوظ کر لیا تھا اور پہاڑ سے پانی گر کر اس میں جمع ہوتا تھا۔ طفیل فرماتے ہیں، میری بیوی کہنے لگی، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، کیا آپ کو زشرا چشمے کی موجوں سے ڈر نہیں لگتا؟ میں نے کہا، نہیں، میں ضمانت دیتا ہوں تمہیں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی۔ چنانچہ وہ گئی، اس نے غسل کیا، پھر وہ واپس آئی۔ میں نے اس کو اسلام کی دعوت دی، اس نے اسلام قبول کر لیا۔ اس کے بعد میں نے دوس قبیلے کو اسلام کی دعوت دی، یعنی باقی سب خاندانوں کو دعوت دینے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے اسلام قبول کرنے میں بہت زیادہ سستی دکھائی۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مکے میں آیا۔ میں نے عرض کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دوس قبیلے پر میری بات سے زیادہ غلبہ زناکاری کا ہے، آپ ان کے لیے دعا کریں۔ طفیل فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہم اہدی دوس، اے اللہ دوس قبیلے کو ہدایت عطا فرما، اور مجھے کہا اپنی قوم میں واپس چلے جاؤ اور انہیں دوبارہ دعوت دو اور ان سے نرمی والا برتاؤ اختیار کرو۔ چنانچہ میں مسلسل اپنی قوم کو اسلام کی دعوت دیتا رہا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے سے مدینے کی طرف ہجرت کر کے گئے۔ جنگ بدر، جنگ احد اور خندق بھی گزر گئی۔ پھر میں اپنی قوم کے ان لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا جنہوں نے اسلام قبول کر لیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت خیبر میں تھے۔ چنانچہ میں 70 یا 80 گھرانوں کے ساتھ مدینے میں ٹھہرا۔ پھر ہم بھی خیبر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھی مسلمانوں کے ساتھ مال غنیمت کا حصہ دیا۔ یہ صحیح بخاری میں حدیث 2720 نمبر موجود ہے اور صحیح مسلم میں 4586 نمبر حدیث موجود ہے۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، لائک شیئر کمنٹس کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔